तो दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है एक चिंग हाओ नामी एक लड़के से, जो अपनी छोटी बहन मिनी के साथ रहता है। उसकी 6 साल की बहन के दिल में छेद था, जिस वजह से उसका इलाज चल रहा था। एक दिन मिनी को स्कूल छोड़कर चिंग हाओ उसके डॉक्टर से मिलने पहुंचा। तो डॉक्टर ने उसे बताया कि उसकी बीमारी की वजह से अक्सर उसको सांस लेने में मुश्किल पेश आती है। असल में जब मिनी छोटी थी तो उसकी माँ भी इसी बीमारी की वजह से गुजर गई थी, और अब यही बीमारी मिनी को विरासत में मिली है। उसकी माँ के जाने के बाद उसके पिता भी मिनी को छोड़कर चले गए, मतलब सारी जिम्मेदारी चिंग हाओ के कंधों पर आ गई। खैर, फिर डॉक्टर ने कहा कि मिनी जब 8 साल की हो जाएगी तो उसकी हालत मजीद बिगड़ सकती है, इसलिए उन्हें जल्द से जल्द ऑपरेशन करवा लेना चाहिए। मगर चिंग हाओ के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो जल्द से जल्द मिनी का ऑपरेशन करवा ले। वो बेचारा तो मोबाइल रिपेयर की छोटी सी दुकान चलाकर अपना गुजारा कर रहा था। खैर, फिर रात को उसके दोस्त योंग ने उसे फोन किया और एक वेयर हाउस में बुलाया। उसने चिंग हाओ को बहुत सारे मोबाइल दिखाए। उसने कहा कि ये सारा माल एक बिजनेसमैन का है जो एक जेल में बंद है। अब योंग ने उसे ये सारा माल 1 लाख येन में बेचने को ऑफर किया। वो जानता था कि चिंग हाओ खराब से खराब मोबाइल भी रिपेयर कर सकता है, इसलिए उसने चिंग हाओ को सलाह दी कि अगर वो सारे पुराने फोन रिपेयर करके बेच दे तो लाखों का मुनाफा कमा सकता है। अब चिंग हाओ ने उससे 2-4 फोन लिए और घर आकर उसके पार्ट्स चेक किए, मगर उनकी क्वालिटी उस हिसाब की नहीं थी। लेकिन फिर भी उसने अपनी जबरदस्त कारीगरी से उन सब फोन को ठीक कर दिया। अब उसे एहसास हुआ कि इन फोन को ठीक करके बेचने का बिजनेस बनाया जा सकता है, इसलिए उसने सारे फोन खरीदने का फैसला किया। उसने उसी दिन अपनी दुकान गिरवी रख कर लोन अप्लाई किया और अगले ही दिन वो अपना ठीक किया हुआ फोन बेचने के लिए एक इलेक्ट्रॉनिक सेंटर पहुंचा। उसकी कीमत सुनकर उसने सभी फोन बेचने का हिसाब लगाया तो उसे लगभग 9 लाख येन का फायदा हो सकता है। इतने पैसों में तो वो अपनी बहन का आराम से इलाज करवा के एक आसाइश वाली जिंदगी गुजार सकता है। जल्द ही उसने सारे फोन खरीद लिए और उनको ठीक करने के काम में लग गया। मगर 2 हफ्ते बाद सरकार ने नया कानून लागू किया, जिसके मुताबिक पुराने फोन बेचना और खरीदना गैर कानूनी था। जब चिंग हाओ को ये खबर मिली तो उसके सारे सपने चकनाचूर हो गए, क्योंकि वो जल्द ही अपना बिजनेस स्टार्ट करने वाला था। उसके पास इतने फोन का पहाड़ इकट्ठा हो चुका था कि उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि अब वो इन फोन से छुटकारा कैसे हासिल करे। आखिरकार उसने शाइनिंग इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में जाने का फैसला किया। ये वही कंपनी थी जिसके फोन चिंग हाओ ने खरीदे थे। वहाँ उसकी मुलाकात एक लाइपिंग नाम के मैनेजर से हुई। चिंग हाओ ने उन्हें ऑफर दी कि वो सभी फोन के स्पेयर पार्ट्स निकाल कर उनको ठीक कर सकता है और फिर उनकी कंपनी इन पार्ट्स को गरीब मुल्कों में बेच सकती है। उसे यकीन था कि गैर मुल्कों में इसका एक बहुत बड़ा धंधा बन सकता है। मैनेजर ने चिंग हाओ की ऑफर को ठुकरा दिया क्योंकि उसे लगा कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम को पास नहीं कर पाएंगे। लेकिन चिंग हाओ ने वादा किया कि वो अच्छी क्वालिटी के स्पेयर पार्ट्स बना कर देगा। आखिरकार लाइपिंग ने कहा कि भाई तू पहले थोड़े बहुत बना के दिखा, अगर क्वालिटी अच्छी हुई तो कंपनी डील करने के लिए तैयार है। उसी दिन से चिंग हाओ मेहनत करके फोन में से छोटे छोटे पार्ट्स निकाल कर उनको रिपेयर करने में जुट गया। ये काम बेहद पेचीदा था, लेकिन मेहनत और लगन से चिंग हाओ ने सभी के पार्ट्स निकालकर बिल्कुल ठीक कर दिए। उसके बाद वो इन्हें लेकर कंपनी के हेडक्वार्टर में पहुंचा। कंपनी वालों ने उनका टेस्ट करवाया और आखिरकार चिंग हाओ के सारे स्पेयर पार्ट्स क्वालिटी टेस्ट में पास हो गए। उसके बाद वो दौड़कर लाइपिंग से मिलने गया, लेकिन वो कंपनी के डायरेक्टर मिस्टर जाओ के साथ था। चिंग हाओ ने उसे क्वालिटी रिपोर्ट दिखाई, मगर लाइपिंग ने कहा कि उसने पार्ट्स खरीदने का कोई वादा नहीं किया था। दरअसल लाइपिंग ने उसे ऐसे ही वादा कर दिया था। अंदर से उसे लगता था कि ये 20 साल का लड़का अच्छी क्वालिटी के बॉडी पार्ट्स नहीं बना सकता। खैर, फिर चिंग हाओ दौड़कर मिस्टर जाओ के पास गया और उनसे 10 मिनट का वक्त मांगा ताकि वो उन्हें अपना बिजनेस आइडिया समझा सके। मगर मिस्टर जाओ जल्दी में थे, इसलिए वो उसकी बात बिना सुने गाड़ी में बैठ गए। तब चिंग हाओ ने अपनी मोटर बाइक पर उनका पीछा किया और काफी खतरनाक रास्तों से बचते बचाते मिस्टर जाओ की ट्रेन तक पहुंच ही गए। उसने फिर से उनसे 10 मिनट का टाइम मांगा और फिर अपना सारा बिजनेस उन्हें समझाया। तब मिस्टर जाओ ने कहा कि वो सारे पुराने फोन खोल कर स्पेयर पार्ट्स थोड़ी ना ठीक कर सकता है। तब चिंग हाओ ने कहा कि सर, ये मत सोचो कि मैं कर पाऊंगा या नहीं, आप ये सोचो कि अगर हो गया तो क्या आप मुझसे डील करोगे। उसकी इस बात पर मिस्टर जाओ ने हामी भर दी। मगर मिस्टर जाओ ने ये भी कहा कि अगर वो नाकामयाब रहा तो वो फैक्ट्री और वर्कर्स का खर्चा नहीं देंगे। इस काम में सारा खर्चा चिंग हाओ को ही बर्दाश्त करना होगा और बाद में जब डील हुई तब उन्हें इन चीजों के पैसे वापस मिलेंगे। मिस्टर जाओ ने कहा कि काम पूरा होने के बाद लाइपिंग से मिलना आकर। आखिरकार उनकी पूरी बात सुनकर चिंग हाओ ट्रेन से उतर गया। ये डील काफी खतरनाक थी, क्योंकि अगर वो कामयाब रहा तो करोड़पति बनेगा, लेकिन अगर वो ऐसा करने में नाकामयाब रहा तो उसकी सारी बाकी की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। फिर तो सारी जिंदगी लोन ही उतारता रहेगा बेचारा। कुछ दिन के बाद बैंक वालों ने उसकी दुकान भी जब्त कर ली, क्योंकि वो कर्ज का पैसा लौटा नहीं पाया था। साथ ही उसे
گزارا کرنے کے لیے اپنی بائک تک بیچنی پڑی۔ اس کے بعد وہ اپنے دوست ٹیم سے ملا کیونکہ اسے نوکری کی سخت ضرورت تھی۔ کافی منتوں کے بعد اسے بڑی بلڈنگز کی کھڑکیوں کو صاف کرنے کی نوکری مل ہی گئی۔ پھر اگلی صبح ٹیم اور چنگ ہاؤ اپنی نئی فیکٹری کے لیے جگہ ڈھونڈنے نکلے۔ جلد ہی انہیں پرانا سا گوڈاؤن مل گیا اور چنگ ہاؤ نے اسے 3000 ین دے کر کرائے پر لے لیا۔ اس کے بعد اس نے ٹیم کے ساتھ مل کر پورے گوڈاؤن کی صفائی کی تاکہ وہاں پر فون ٹھیک کرنے کا کام شروع کیا جا سکے۔ آخر کار سارا مال بھی گوڈاؤن میں پہنچ گیا۔ اب انہیں ورکرز کی ضرورت تھی مگر ان کے پاس ورکرز کو تنخواہ دینے کے پیسے نہیں تھے، اس لیے ان کو کسی نے صلاح دی کہ وہ ریٹائرڈ لوگوں کو کام پر رکھیں۔ اس کے بعد وہ کون موئے نامی ایک لڑکی سے ملے جو پہلے الیکٹرانکس کمپنی میں کام کرتی تھی۔ پھر ایک ایکسیڈنٹ میں اس کی سننے کی شکتی چلی گئی۔ تب چنگ ہاؤ نے اسے کام پر رکھا اور چلا چلا کر اسے کام سکھایا۔ اگلا ورکر تھا جیمز جو پہلے مینیجر ہوا کرتا تھا، پر اس نے ایک دن کسی کو پکڑ کر پیٹ دیا جس وجہ سے اسے جیل جانا پڑا تھا۔ چنگ ہاؤ نے اسے بھی اسپیئر پارٹس ٹھیک کرنے کا کام سکھایا۔ پھر ان کی اگلی ملاقات ہوئی ہانزی نامی ایک آدمی سے جو پورا دن گیمز کھیل کر اپنا وقت برباد کرتا تھا، لیکن اسے اب نوکری کی ضرورت تھی کیونکہ وہ اپنی پسندیدہ عورت سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اس کے بعد ٹیم اولڈ ہوم سے کچھ بڈھوں کو لے آیا جو چنگ ہاؤ کی مدد کرنا چاہتے تھے۔ حالانکہ وہ کافی زیادہ بوڑھے تھے مگر چنگ ہاؤ کو ان کے پوری زندگی کے کام کے تجربے کی کافی قدر تھی۔ آخر کار چنگ ہاؤ نے کچھ ہی دنوں میں انہیں بھی تیار کر دیا اور انہیں ورکرز کے ساتھ مل کر اس نے نائس ویو نامی ایک کمپنی بنائی۔ اب چنگ ہاؤ دن بھر کھڑکیاں صاف کرنے کا کام کرتا تاکہ وہ اپنا گزارا کر سکے۔ دوسری طرف اس کی بہن کی حالت میں کوئی سدھار نہیں تھا۔ چنگ ہاؤ کیسے بھی کر کے اس کو خوش رکھنے کی کوشش کرتا تھا۔ ادھر اس کی کمپنی میں ورکرز دن رات کام کرنے لگے اور کچھ وقت کے بعد ہانزی نے اپنی پسند کی لڑکی سے شادی بھی کر لی۔ سارے ورکرز اس خوشی کے موقع پر اس کے ساتھ شامل تھے مگر بعد میں جب چنگ ہاؤ پارٹی سے واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کے مکان مالک نے اس کے گھر کے باہر سارا سامان رکھ دیا ہے کیونکہ اس نے پچھلے 3 مہینے سے کرایہ ادا نہیں کیا۔ اس رات چنگ ہاؤ نے ٹیم کے یہاں رات گزاری تاکہ اس کی بہن منی چین کی نیند سو سکے۔ پھر اگلے کچھ دنوں تک چنگ ہاؤ اور منی فیکٹری میں ہی رہے۔ اس نے فیکٹری کے بکسوں کو اکٹھا کر کے بستر بنایا مگر اپنی بیمار بہن کو ایسی حالت میں دیکھ کر اس کا دل ٹوٹ رہا تھا اور اس کے پاس بالکل بھی پیسے نہیں بچے تھے۔ اسے کیسے بھی کر کے اپنی بہن کے علاج کے لیے پیسے اکٹھا کرنے ہی تھے، اس لیے اس نے دن بھر محنت کر کے کھڑکیاں صاف کی اور پھر رات کو بیچارہ فون کے اسپیئر پارٹس کو ٹھیک کرتا۔ مگر اب بھی چنگ ہاؤ کی مشکلیں کم نہیں ہوئی کیونکہ اگلے کچھ دن کے بعد گوڈاؤن کے مالک نے اسے بلا کر کہا کہ ہاں بھائی پچھلے 2 مہینے کا کرایہ نہیں دیا۔ چنگ ہاؤ نے اس سے گڑگڑاتے ہوئے کچھ اور مہلت مانگی۔ اس نے بتایا کہ وہ کافی مشکل وقت سے گزر رہا ہے مگر گوڈاؤن کے مالک کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑا اور اس نے جلد سے جلد کیسے بھی کر کے کرایہ ادا کرنے کو کہا۔ پھر ایک دن بہت تیز طوفان آ رہا تھا تو اچانک چنگ ہاؤ بھیگتا ہوا لائپنگ کی گاڑی کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس نے لائپنگ سے 1 لاکھ ین کی بھیک مانگی کیونکہ اسے کوئی اور راستہ دکھائی نہیں دیا مگر لائپنگ نے انکار کر دیا اور کہا کہ مسٹر زاؤ نے جیسی ڈیل کی ہے اس طرح سے ہی کام ہوگا اور تمہاری یہ حالت دیکھ کر تو مسٹر زاؤ بھی تم سے نہ ملنا چاہیں۔ یہ سننے کے بعد چنگ ہاؤ کا دل مزید ٹوٹ گیا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس کے کانوں میں اپنی ماں سے کیا ہوا آخری وعدہ گونج رہا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ منی کا خیال رکھے گا۔ اگلی صبح اس کو گوڈاؤن کے مالک نے کہا کہ 3 دن کے اندر گوڈاؤن خالی کر دو۔ اب تو چنگ ہاؤ پوری طرح سے ہمت ہار چکا تھا اور اسے یہ بری خبر اپنے ورکرز کو بھی دینی تھی۔ اگلے 2 ہفتوں میں کام پورا ہونے والا تھا لیکن اس کو اپنا کام جاری رکھنے کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں بچی تھی۔ آخر کار چنگ ہاؤ نے ہار مان لی مگر تبھی اس کے ورکرز نے کہا کہ وہ اس کا کام اپنے اپنے گھر سے کرنے کو تیار ہیں۔ وہ چنگ ہاؤ کو اس مصیبت سے اکیلے گزرنے نہیں دے سکتے کیونکہ اب وہ سبھی ایک فیملی کی طرح ہیں اور فیملی میں کسی کو اکیلا نہیں چھوڑا جاتا۔ اس کے بعد سبھی ورکرز نے اپنے اپنے گھروں سے کام کیا۔ ادھر چنگ ہاؤ نے بھی دن رات محنت کی۔ ایک رات منی نے اس کا شکریہ ادا کیا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ اتنی محنت صرف اسی کے لیے کر رہا ہے۔ آخر کار ڈیلیوری کا دن آ ہی گیا اور انہوں نے جو اسپیئر پارٹس ٹھیک کیے تھے وہ سب ٹیسٹنگ کے لیے چلے گئے۔ کچھ وقت کے بعد کمپنی آفس میں چنگ ہاؤ اور اس کے ورکرز کو مسٹر زاؤ سے ملنے بلایا گیا۔ مسٹر زاؤ نے چنگ ہاؤ کی محنت کی تعریف کی اور کہا کہ ٹیسٹ میں ان کے اسپیئر پارٹس 87% سے پاس ہو گئے ہیں۔ اس کے کام سے خوش ہو کر مسٹر زاؤ نے چنگ ہاؤ کو 2 سال کا کانٹریکٹ دے دیا جس کے بدلے اسے 50 لاکھ ین ملیں گے۔ آخر کار چنگ ہاؤ کی جی توڑ محنت رنگ لائی۔ ڈیل پکی ہونے کے بعد چنگ ہاؤ اور اس کے ساتھیوں نے ناچ گا کر بہت خوشی منائی اور بعد میں اس نے منی کا علاج بھی کروایا۔ اس کے 6 سال بعد ہم دیکھتے ہیں کہ چنگ کی کمپنی نائس ویو نے کامیابی کی اونچائیوں کو چھو لیا تھا اور چنگ ہاؤ اب کروڑ پتی بن چکا تھا۔ اس کے ساتھ اس کے سبھی ساتھی جنہوں نے برے وقت میں اس کا ساتھ دیا تھا وہ بھی امیر
ہو گئے، مگر جن لوگوں نے اس کی برے وقت میں مدد کی اس نے ان کا ہاتھ کبھی نہیں چھوڑا۔ چنگ ہاؤ نے انہیں بھی امیر بنا دیا اور اب وہ سب بھی اچھے خاصے امیر ہو گئے تھے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں۔ بائے بائے، سی یو ان نیکسٹ ویڈیو۔